था, मैं शुरू इसी बात से करता हूँ, इसलिए हमने सख्ती से और भरपूर अंदाज से और स्ट्रॉन्गेस्ट पॉसिबल टर्म्स जर्नलिस्ट का कत्ल को ना सिर्फ कंडेम करते हैं, हमारा रिकॉर्ड आपके सामने है। जब भी आपके ऊपर जाली दहशतगर्दी के FIRs करते हैं, जबकि आपके बरादरी के ऊपर कातलाना हमले होते हैं, दहशतगर्दी के हमले होते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके साथ शाना बिशाना खड़े रहते हैं। अब अगर हमारा नुकसान उससे भी हो जाए, हम वो बर्दाश्त भी करते हैं, इसलिए हम समझते हैं, जैसे मैं पहले पिछले सवाल का जवाब में कह रहा था कि कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म से बेहतरी आता है। यहाँ एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, एक वायलेंट वाक़या हुआ उसी इलाका में। एक दिन पहले मेरा अपना MPA सिंध का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना MPA बेदर्दी से कत्ल हुई। दूसरा दिन एक सहाफ़ी को इस तरीके से, अब सच सामने नहीं आया है, लेकिन कत्ल हुआ। तो हम चाहते हैं कि इंसाफ हो, हम चाहते हैं कि हमारे एक इस किस्म का पुलिस निज़ाम हो जो सियासत में इन्वॉल्व ना हो, लेकिन अगर कोई सहाफ़ी या कोई बेचारी MP अपने सिक्योरिटी के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, उनको सिक्योरिटी देती भी नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर पे सवाब भी नहीं देते, दे नॉट अकाउंटेबल ऑन द लॉ एंड ऑर्डर फ्रंट, तो मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इस स्पेसिफिक केस में हमने कहा है कि अगर वो जर्नलिस्ट का जो फैमिली है वो चाहते हैं कि जुडिशल कमीशन हो, तो हम जुडिशल कमीशन बनाएंगे। अगर वो जर्नलिस्ट का फैमिली चाहते हैं कि कोई स्पेसिफिक पुलिस ऑफिसर जो वो समझते हैं क्रेडिबल स्पेसिफिक पुलिस ऑफिसर हो, वो तहकीकात करना चाहे, वो भी करे। मगर मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये कहानी अजीज़ मेमन पे रुकता नहीं है, ये कहानी सिर्फ़ और सिर्फ एक अजीज़ मेमन तक महदूद नहीं है। आप पूछे किसने और क्यों दहशतगर्दी के पर्चे काटे हैं सिंध के सहाफ़ियों के, और आप ये भी पूछे कि क्या वो सिर्फ सिंध में हो रहा है, पूरा मुल्क में। जिस तरीके से एक साजिश के तहत जो हमारा सहाफ़ी है जो असल रिपोर्टिंग करते हैं, जिस तरीके से ना सिर्फ जो पाकिस्तान में हैं मगर जो वो पाकिस्तान के बाहर भी है, उनके ख़िलाफ़ इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं। और मैं आपको और आपका बरादरी से ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपना एलाइज के साथ काम करें, जो आपके साथ मिल के काम करना चाहते हैं उनके साथ काम करें, जो आपको तहफ़्फ़ुज़ दिलवाना चाहता है, आपको जान को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाना चाहता है, आपको मुआशी सूरत हाल का तहफ़्फ़ुज़ दिलवाना चाहता है। ये कैंपेन जो है वो किस हद तक, कहाँ तक पूरे मुल्क में किस तरह की होगी, ये बताइएगा। और दूसरा ये बता दें कि जो लोग थे जिन्होंने आटा और गंदम का पुरान पैदा किया, क्या उनकी इन्वेस्टिगेशन? मेरा इससे ही जुड़ा हुआ सवाल है कि कल या परसों जो मिनिस्टर साहब ने मीटिंग दी है मिनिस्टर्स की और हाई ऑफिशियल्स की, जिसमें एक ठंडी हवा का झोंका आने का इम्कान है कि पेट्रोल की कीमतें कम कर रही हैं और दूसरी अशाया की कीमतें कम हो रही हैं, तो ये आप कब तक इसी महीने एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम? या देखिए, पहली बात तो ये है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आप में से हैं, आपकी ताकत से वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में बैठे हैं और आपके दर्द और दुख से आगाह भी हैं, और इन हालात में महंगाई के इस बढ़ते हुए जो असरात हैं उसको वो अच्छी तरह से देख भी रहे हैं, मॉनिटर भी कर रहे हैं, और उससे निकलने की स्ट्रेटजी डे टू डे बैठ के अपनी टीम के साथ वर्कआउट भी कर रहे हैं। जो आपने बात की है ज़हीरा अंदोज़ी की और स्मगलिंग की, ये एक किसी भी मुआशरे के अंदर दोनों ऐसे नासूर हैं कि जिनको ना वो मुआशरा और ना कोई हुकूमत जो है टॉलरेट कर सकती है, क्योंकि जहाँ स्मगलिंग से आपकी लोकल इंडस्ट्री तबाही का शिकार होती है, वहाँ साथ पैरेलल जो है आपकी वो बेरोज़गारी, क्योंकि सनत बंद होगी, बाहर से जो स्मगल हो के सामान पाकिस्तान आएगा तो लोगों का चूल्हा भी घर का बुझ जाएगा, और उसके साथ साथ आपके एक्सचेकर को भी नुकसान होगा, क्योंकि टैक्स जो रेगुलर अगर वो थ्रू प्रॉपर इंपोर्ट हो
تو وہ ٹیکس قوم کے اوپر خرچ ہو سکتا ہے، لیکن پرائم منسٹر نے ایک ایسی کمپریہنسو اسٹریٹجی جو ہے اس پہ پلان کی ہے، اور تمام چیک پوسٹس وہ پاک فوج کے ساتھ مل کے اس کو فلی مینڈیٹ دے دیا ہے کہ زیرو ٹالرنس ہونا ہر بارڈر پہ، اور جس میں ہمارے کسٹم، آپ کے ایف بی آر یا دیگر جہاں جو بھی ادارہ اس میں کہیں ملی بھگت میں ملوث ہے تو اس سے آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے اور زیرو ٹالرنس اس پہ دکھائیں، اور وہ پرنسپل ڈیسیژن لیے جا چکے ہیں۔ اب اس پہ آپ نے آگے ایک میکنزم بنانا ہے تاکہ ہاؤ ٹو رسپونڈ آن دوز انیشیٹیوز۔ جو رپورٹ کی آپ نے بات کی تو دیکھیں، میں کل بھی کہا ہے، چونکہ آپ لوگ پریس بریفنگ میں نہیں تھے تو جو ساتھی ہمارے کل نہیں تھے وہ دوبارہ ان کے لیے کہہ دیتی ہوں کہ وہ رپورٹ ایک انیشیل آئی، سبمٹ ہوئی، پرائم منسٹر نے اس پہ کچھ کوئریز لگائیں، کچھ کویسچنز ایڈ اپ کیے، اور اس کو اور زیادہ مفصل اور واضح کرنے کے لیے دوبارہ سے ایف آئی اے کو کہا کہ ری سبمٹ کریں۔ یہ آپ سے وعدہ ہے پرائم منسٹر پاکستان کا اور حکومت کا کہ اس رپورٹ کا کوئی ایک لفظ بھی آپ سے نہیں چھپایا جائے گا، اس کو ہنگامی بنیادوں پہ پٹ اپ کرنے کے لیے ہدایات دی گئی ہیں، اور جو ہی وہ رپورٹ سبمٹ ہوتی ہے ہم میڈیا کے سامنے اس کو اوپن کریں گے، اور ہر وہ کردار جو اس رپورٹ میں نشاندہی جس کی طرف ہوئی ہوگی اس کو ایکسپوز کریں گے، اور کچھ نہیں چھپائیں گے آپ سے، کیونکہ عوام کی امانتوں کو عوام تک پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے، اور اگر کوئی اس کے راستے میں رکاوٹ ڈالتا ہے تو کسی کو بھی معاف نہیں کیا جائے گا۔ جو آپ نے دوسری بات کی ہے، آپ کا سیکنڈ پارٹ تھا سوال کا، کہ ریپیٹ کر دیں ذرا۔ جی، میں نے عرض کیا کہ پرائم منسٹر صاحب نے لوگوں کی آواز سنی ہے، ہاں غریبوں کی آواز سنی ہے، اور پیٹرول اس میں پیٹرول اسپیسیفکلی نہیں ہے، صرف یہ نہیں ہے کہ کسی ایک کموڈٹی کی بات ہوئی ہے، ایک اوور آل جو ہاں بجلی کے بل اور گیس کے بل ایسے ایشوز ہیں جو ڈائریکٹلی مہنگائی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو تفصیلی بریفنگز لی ہیں، کل کیبنٹ میٹنگ ہو رہی ہے، اس میں کچھ پرپوزلز لائی جا رہی ہیں، اور آن دی ریکمنڈیشن آف فنانس منسٹری، فوڈ سیکورٹی منسٹری اور پلاننگ اینڈ ایگریکلچر، ان سب کا ایک یونینیمس جو کنسنسس سے سامنے آئے گا ایک وے فارورڈ اور ریلیف پروگرام، وہ پرائم منسٹر کو پٹ کریں گے، اور کیونکہ آج ای سی سی کی میٹنگ ہونی تھی، اور اس کے کماڑی میں گیس اخراج سے ہلاکتوں کا معاملہ، محکمہ سندھ نے ایڈوائزری جاری کر دی۔ ماہرین اور آئی سی سی بی ایس رپورٹ کے مطابق سویا ڈسٹ کے حملے سے اطراف کے لوگ متاثر ہوئے، وہ افراد زیادہ متاثر ہوئے جو پہلے سے ہی سانس کے مرض میں مبتلا تھے۔ سویا ڈسٹ عام طور پر الرجی ہے، اس سے قبل 1981 اور 1970